आदाब। मैं हूँ रेहान सैयद और हम रोज़ाना की बुनियाद पर आपको जो भी तारकीन वतन की अपडेट्स हैं वो दे रहे हैं। रोज़ाना मैं आपको बता रहा हूँ कि आज क्या डेवलपमेंट हुई है और आज क्या डेवलपमेंट हुई है। और आज की जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट है वो तो ये है कि सऊदी अरब ने भी अब तारकीन वतन को निकालना जो है वो शुरू कर दिया है। और इसके अलावा पाकिस्तान में तारकीन वतन के हिसाब के लिए अब दूसरे मरहले का जो है वो आगाज हो रहा है। अगर आप इन तमाम मामलात को जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा और इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि जब आप इस चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो उसी से हमारी हिम्मत जो है वो बनती है और हम और ज़्यादा डिटेल में रिसर्च करते हैं, पढ़ते हैं, ताकि आपके लिए बेहतर मालूमात जो हैं वो लाई जा सकें। जो पाकिस्तान से तारकीन वतन चमन के रास्ते से अफगानिस्तान गए हैं उनकी तादाद तो वही 2.25 लाख के करीब है। और गुज़िश्ता 2 दिनों से कराची में मुख्तलिफ सर्च ऑपरेशंस जो हैं वो ज़रूर हुए हैं, लेकिन 2 दिनों से किसी को भी जो है कराची में कायम होल्डिंग सेंटर से चमन नहीं भेजा गया है। मैंने बहुत कोशिश की आज के मुतालिका जो लोग हैं उनसे मालूमात हासिल कर सकूं कि आखिर क्या वजह है कि कराची से 2 दिन का जो है वो एक ब्रेक आया हुआ है और किसी को भी अब चमन नहीं भेजा गया है यहाँ से, और ना ही कोई ऐसी मालूमात जो है वो सामने आई हैं जिसमें ये बताया गया हो कि इतने लोग जो हैं वो इस वक्त होल्डिंग सेंटर के अंदर हैं। पुलिस जो है, सोराबकोट पुलिस, किमाड़ी पुलिस जो है वो मुख्तलिफ सर्च ऑपरेशन जरूर कर रही है, लेकिन इस वक्त होल्डिंग सेंटर की क्या सूरत हाल है इस हवाले से कोई मालूमात जो है वो सामने नहीं आ सकी हैं। लेकिन आज मैं आपको ज्यादा बताऊंगा पंजाब के हवाले से, और मैं आपको बताऊं कि पंजाब की जो सूरत हाल है, जो पंजाब पुलिस ने अपने फिगर्स दिए हैं मैं आपको वो बताता हूं। पंजाब पुलिस के तर्जुमान ने कहा है कि पंजाब पुलिस ने अब तक सूबे में 1650 से जायद जो है वो छापे मारे हैं। देखिए, पंजाब पुलिस ने 1650 से जायद जो है वो छापे मारे हैं और इन छापों की वजह से बहुत सारे लोगों को गिरफ्तार किया और उनकी जो डॉक्यूमेंट्स थे उनको चेक किया, क्योंकि जिस तरह कराची में है कि नादरा है, FIA है और जो दीगर मुतालिका महकमे हैं उनके लोग होल्डिंग सेंटर में हैं, तो इसी तरह पंजाब में भी तमाम इदारे जो है वो होल्डिंग सेंटर के अंदर हैं। जिनको भी पुलिस पकड़ के लाती है तो उनके फिर जो डॉक्यूमेंट्स हैं उसको वेरीफाई किया जाता है। तो पंजाब पुलिस ने 1650 से जायद जो हैं वो छापे मारे और इसकी वजह से 700 के करीब अफराद जो हैं वो फिर लाहौर से अफगानिस्तान, पंजाब से जो है वो अफगानिस्तान गए हैं। और इसी सिलसिले में मैं आपको बताऊं, IG पंजाब उस्मान अनवर ने ये कहा है कि गैर कानूनी मुकीम तमाम गैर मुल्की जो शहरी हैं उनकी वापसी के अमल को जल्दी जो है उसको मुकम्मल किया जाए। और इस सिलसिले में CTD और इंटेलिजेंस की जो दीगर इदारे हैं उन्होंने उनसे भी जो है वो बात की है। और IG पंजाब की ये ख्वाहिश है कि जल्द अज जल्द जो है वो पंजाब से जो गैर मुल्की तारकीन वतन हैं वो अफगानिस्तान वापस चले जाएं। बड़ी तादाद के अंदर इस टाइम जो लोग हैं वो वापस भी जा रहे हैं, लेकिन जितनी बड़ी तादाद जैसे कि कही जाती है कि 15 से 17 लाख के करीब गैर मुल्की तारकीन वतन पाकिस्तान में है। अगर हम इस वक्त का जो फिगर है उसको देखें तो सिर्फ 2.25 लाख ही वापस गए हैं। और जो पुलिस पकड़ धकड़ कर रही है वो भी अभी जो हिंसा है वो 1000 के क्रॉस नहीं किया है, यानी कि पंजाब से 700 अफराद को पुलिस ने अफगानिस्तान भेजा है, तो जो कराची है कराची से 850 के करीब अफराद जो हैं वो अफगानिस्तान गए हैं होल्डिंग सेंटर के फिगर्स के मुताबिक। जबकि हम जब देखते हैं तो बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो हमें नजर आते हैं और ये वो लोग हैं जिनके बारे में माजी में ये बताया जाता था कि ये गैर मुल्की तारकीन वतन है, लेकिन अभी तक इस ऑपरेशन में तेजी जो है वो नहीं आई है। अच्छा, इसमें मैं आपको एक अहम बात ये भी बता दूं कि इस्लामाबाद में जो है वो अब दूसरे मरहले का आगाज हो गया है। और इस दूसरे मरहले में जिन लोगों के पास पाकिस्तान ओरिजिन कार्ड था, अब ये कहा जा रहा है कि उनकी मुद्दत को नहीं बढ़ाया जाएगा और उनको भी वापस जो है वो अफगानिस्तान भेजा जाएगा। जो जिम्मेदार जराए हैं वो ये बताते हैं कि पाकिस्तान ओरिजिन कार्ड जिन लोगों के पास है तो उसकी मियाद 31 दिसंबर है, तो 31 दिसंबर के बाद जिन लोगों के पास ये कार्ड होगा उनको भी जो है वो वापस जाना पड़ेगा। इस सिलसिले में इस्लामाबाद पुलिस
بہت زیادہ جو ہے وہ متحرک ہمیں نظر آ رہی ہے، اور اس نے 41 مقامات کی جو ہے وہ ٹیگنگ بھی کر لی ہے، اور یہ وہ مقامات ہیں جہاں پر پاکستان اوریجن کارڈ جن لوگوں کے پاس ہے وہ یہاں پر موجود ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں پنجاب اور جو سندھ کی جو پالیسی ہے تارکین وطن کے سلسلے میں وہ کیا سامنے آتی ہے، کیونکہ ابھی تک ہم یہ دیکھ رہے ہیں سندھ میں خصوصی طور پہ کہ 2 دن سے معاملات کافی جو ہے وہ رکے ہوئے ہیں، لیکن پنجاب میں بھی جو ہے وہ ابھی دوسرے مرحلے کا آغاز نہیں ہوا ہے۔ تو کیا آنے والے دنوں میں سندھ اور پنجاب میں اب یہ دوسرے مرحلے کا آغاز کر دیں گے، اور آخر وجوہات کیا ہیں کہ ابھی تک جو ہے وہ بڑی پیمانے پر ایسا آپریشن شروع نہیں کیا گیا جس میں کئی 100 افراد کو پکڑا جائے اور اس کے بعد پکڑ کے ان کو بھیج دیا جائے۔ ویسے تو جو ذمہ دار افراد ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر پولیس فرض کریں کہ 1-1.5 ہزار افراد کو پکڑ کے لاتی ہے تو اس کے بعد ان کا نادرا ریکارڈ چیک کرنا، FIA کے معاملات کو دیکھنا، اور جو دیگر متعلقہ ادارے ہیں وہ اپنا کام جو ہے وہ اتنی تیزی سے نہیں کر سکتے ہیں کہ 1000 بندے جو ہیں وہ ایک ہی دن میں ان کو جو ہے ان کو دیکھ لیا جائے۔ تو اسی لیے ہو سکتا ہے کہ یہ حکومت کی ایک اپنی پالیسی ہو کہ ہلکے ہلکے اس پروسیس کو آگے لے کے جائیں، کیونکہ جو افرادی قوت ہے جو ان معاملات کو دیکھ رہے ہیں وہ بھی اتنی زیادہ اس وقت حکومت کے پاس نہیں ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جب ایک بس جاتی ہے تو لازمی سی بات ہے اس کی سیکیورٹی پر بھی اہلکار جو ہے وہ چاہیے ہیں، پھر بسوں کا کرایہ ہے، وہ بسیں آج کل تو ہم دیکھتے رہے ہیں کبھی 2 جاتی ہیں، کبھی 3، کبھی 5، تو اگر 1000 بندہ اگر روز جائے گا کراچی سے چمن تو اس کے لیے تو کم سے کم بھی آپ کو 20-22 بسیں جو ہیں وہ چاہیے ہیں۔ تو ہو سکتا ہے کہ حکومت کی ایک اپنی یہ پالیسی ہو، کیونکہ اتنی بڑی تعداد میں افرادی قوت حکومت کے پاس نہیں ہے، اس لیے وہ اس کو سلو لے کر جو ہے وہ چل رہی ہے، اور یہ بھی اس میں ایک فائدہ ہو سکتا ہے کہ بعض لوگ جو جانا چاہتے ہیں وہ خود سے ہی پھر واپس جو ہے وہ چلے جائیں گے۔ لیکن یہ تھی اب یہاں تک کی جو ہے صورتحال کہ آج اس آپریشن کو 15 دن جو ہے وہ ہو گئے ہیں۔ 15 دنوں کی ہم نے مکمل آپ کو روزانہ کی بنیاد پر جو ہے وہ اپڈیٹ دی ہے۔ اب میں آپ کو بتاؤں سعودی عرب کے حوالے سے کہ سعودی عرب نے بھی غیر قانونی جو تارکین وطن ہیں ان کے خلاف آپریشن شروع کر دیا ہے، اور 17,000 افراد کو گرفتار کیا ہے۔ دیکھیں یہ ہے آپریشن کہ ایک پاکستان ہے کہ پاکستان میں جو گرفتاریاں ہیں وہ اتنی بڑی پیمانے پر نہیں ہے، لیکن سعودی عرب نے 17,000 افراد کو جو ہے وہ گرفتار کیا ہے، اور یہ آپریشن جو سعودی عرب میں ہوا ہے اس کا آغاز 2 نومبر سے ہوا تھا، اور اب تک 17,305 افراد کو جو ہے وہ گرفتار کیا گیا ہے، اور اس میں جو زیادہ تر گرفتاریاں ہیں وہ ایسے افراد کی تھیں جنہوں نے اقامہ قوانین کے خلاف ورزی جو ہے وہ کی تھی، اور جن لوگوں نے اقامہ قوانین کی خلاف ورزی کی تھی وہ ان افراد کی تعداد 10,804 ہے، اور سرحدی قوانین کی خلاف ورزی کرنے والوں کی تعداد 3,890 ہے، اور اسی طرح جو لیبر قوانین کے خلاف ورزی پر گرفتاریاں ہوئی ہیں ان کی تعداد 2,611 ہے۔ اب ان لوگوں کو عدالت میں پیش کیا جائے گا اور اس کے بعد ان کو جو ہے وہ ڈیپورٹ کر دیا جائے گا۔ تو یہ دیکھیں کہ دنیا کا کوئی بھی ملک جو غیر ملکی تارکین وطن ہے ان کو جو ہے وہ برداشت نہیں کرتے، اور یہ تو وہ لوگ ہیں سعودی عرب میں جن کے پاس ڈاکومنٹس ہیں اور جن لوگوں نے تھوڑی بہت ہیر پھیر کی ہوگی اپنی روزی روٹی کمانے کے لیے، لیکن جو پاکستان میں سالوں سے غیر ملکی تارکین وطن رہے ہیں، افغانستان سے لوگ آئے ہیں، ان میں سے ان کے پاس تو ڈاکومنٹس ہی جو ہیں وہ نہیں ہے۔ 17 لاکھ کی تعداد بتائی جاتی ہے کہ اس وقت پاکستان میں جو ہے وہ غیر ملکی تارکین وطن ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں جن کے کوئی ڈاکومنٹس ہی نہیں ہیں۔ اب اگر حکومت ان لوگوں کو واپس بھیج رہی ہے تو یقینی طور پہ یہ ایک بہت اچھا فیصلہ ہے، اسی وجہ سے جو عوام ہے وہ اس فیصلے کو جو ہے وہ پسند کر رہی ہے۔